आइए अब मद्दे आरिज़ की डेफिनेशन देख लेते हैं। पहले पॉइंट आपको समझ आ गए होंगे, किन वजूहात की वजह से हमने स्टॉप करना है, और अगर हमने किसी वजह से स्टॉप करना है, उन 3 वजूहात की वजह से किसी पर हम स्टॉप कर रहे हैं, तो स्टॉप करते वक्त हमें किन बातों का ख्याल रखना है, ये मैं आपको समझा चुकी हूँ। कब हमें साकिन करना है, कब हमें अलिफ के साथ उसको एक ज़बर एक अलिफ के साथ चेंज कर देना है, और कब हमें अगर ता है तो जो ता होती है वो हाई साकिना में चेंज हो जाती है। अब मद्दे आरिज़ की डेफिनेशन ये है कि अगर हुरूफ मद्दा कौन से हैं? अलिफ मद्दा, वाव मद्दा एंड या मद्दा, इन 3 मद्दास लेटर्स हैं। अगर हुरूफ मद्दा के बाद कोई ऐसा सुकून आ जाए जो वक्फ की वजह से हो। अब वक्फ क्या है? वक्फ की वजह से हो, 3 वजूहात थी। वक्फ कहाँ कहाँ करना है? वजूहात 3 थी। सांस भी ब्रेक हो सकता है, गोल दायरा आ गया, आयत खत्म हो रही है, या फिर कोई स्टॉप साइन आ गया। अब इन 3 वजूहात की वजह से अगर कोई हुरूफ मद्दा के बाद कोई सुकून आ जाए, उन 3 वजूहात की वजह से जो वक्फ की वजह से है, तो वहां पर मद्दे आरिज़ होगी। हुरूफ मद्दा के बाद कोई ऐसा सुकून आ जाए जो वक्फ की वजह से हो, तो वहां पर मद्दे आरिज़ होगी। यानी हमने क्या है, यहां पर हमने वक्फ करना है। मद्दे आरिज़ इट्स रिलेटेड टू वक्फ। अब हमने यहां वक्फ करना है। जो हमने वक्फ करना है, वहां सुकून आ गया है, वक्फ की वजह से सुकून आ गया है, तो वहां मद्दे आरिज़ होगी। और जब मद्दे आरिज़ होगी तो उसे कितना खींच कर पढ़ना है? उसे 2, 4, 6 हरकत तक खींच कर पढ़ना है। 2, 4, 6 सेकंड तक उसको स्ट्रेच करना है। आपको मैं एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ, इंशाल्लाह आपको इजीली समझ आ जाएगा। कुरान पाक में है, सूरतुल फज्र आयत नंबर 14 में है, वर्स नंबर 14 में है, इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद। हमने इसको क्या पढ़ा? मैंने इसको मिरसादी नहीं पढ़ा, मिरसाद पढ़ा। अब जब मैंने इसको मिरसाद पढ़ा, देखिए हुरूफ मद्दा कौन है? अलिफ मद्दा। सौद क्या है? स्वाद के बाद अलिफ है, ये अलिफ मद्दा है। ये हुरूफ मद्दा के बाद कोई एक ऐसा वक्फ आ जाए जहां हमें स्टॉप करना है, तो वहां पर मद्दे आरिज़ होगी। अब यहां पर आ गया वक्फ, त्वा लिखा हुआ है, सिंबल ऑफ आया बनी हुई, त्वा बना हुआ। हमने वक्फ करना है। हमने पढ़ा था जब किसी भी लेटर के नीचे जेर आ जाएगी वक्फ करने की सूरत में, वो लेटर किसमें चेंज हो जाएगा? जज़म साइन लग जाएगा। हमने स्टॉप करना है, हमने उसको साकिन कर देना है। इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद। अब यहाँ पर मद्दे आरिज़ है तो कितना खींचना है? 2, 4 या 6 हरकत तक स्ट्रेच करना है। इनमें से आप 2 चूज कर लें, या 4 चूज कर लें, या 6 चूज कर लें। बस एक बात जहन में रखिएगा, अगर आपने 4 हरकत तक खींचना है, यानी 4 सेकंड तक खींचना है, तो फिर सारी आगे भी 4 सेकंड तक खींचिएगा। अगर 2 हरकत 2 सेकंड तक खींचना है तो 2 सेकंड ही रखिएगा। ऐसा नहीं है आपने किसी आयत में 6 हरकत तक खींच लिया, और किसी आयत में 2 हरकत तक खींच लिया, और किसी में 4 खींच लिया। ऐसा नहीं होता। सिर्फ आपको एक अपनी कंसिस्टेंसी रखनी है, एक आपने कॉन्स्टेंटली एक ही कुछ भी आपने चूज कर लेना, 2 हरकत, 4 हरकत, 6 हरकत, आपने उसी तरह पढ़ना है। सही? आप, मैं उम्मीद करती हूँ आप मेरी बात समझ रहे हैं। देखिए फॉर एग्जांपल आप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं या नमाज पढ़ा रहे हैं, जमात हो रही है, कोई इमाम साहब भी हो सकते हैं, जमात पढ़ा रहे हैं। अब वो किसी आयत में कहीं मद्दे आरिज़ हो रही है तो कहीं 2 हरकत तक खींच लिया, कहीं 4 तक खींच लिया, कहीं 6 तक। ऐसा नहीं होता। आपको कॉन्स्टेंटली एक ही रखना होता है, या तो चूज कर लें, 2 कर लें, 4 कर लें, 6 कर लें, इट्स टोटली अप टू यू। सही है? बस ये जहन नशीन रखें, मद्दे आरिज़ है तो हमें उसको 2 हरकत, 4 हरकत, 6 हरकत तक खींचना है। इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद। ये हो गए अलिफ मद्दा की एग्जाम्पल। आइए मैं नेक्स्ट एग्जाम्पल देती हूँ, और मद्दे की एग्जाम्पल देख लेते हैं मद्दे आरिज़ की। कुरान पाक में सूरह मुल्क है 29 जूज नंबर, वहाँ आयत नंबर 27 में है, हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तद्दऊन। अब यहाँ पर एक्चुअल में क्या था? तद्दऊना। हाज़ल्लज़ी कुन्तुम बिही तद्दऊन कुल अरायतुम, इस तरह था। लेकिन क्योंकि यहाँ पर गोल दायरा है, स्टॉप साइन है, you should have to stop here। अगर हम यहाँ पर किसी वजह से वक्फ करना चाह रहे हैं, सुकून आ गया, हुरूफ मद्दा के बाद वाव मद्दा,
حروف مدہ کے بعد کسی وجہ سے سکون آ گیا. اس کی وجہ سے سکون آ گیا, وجہ یہ بنی, گول دائرہ بن گیا, سمبل آف آیا آ گیا, ہم نے یہاں اسٹاپ کرنا ہے. کسی وجہ سے سکون آ گیا, وقف کی وجہ سے سکون آ گیا, تو اس لاسٹ لیٹر کو ہم نے کیا کر دینا ہے, ساکن کر دینا ہے. بیکاز زبر کیا ہے, زبر چینج ہو جاتی ہے ساکن میں. صحیح ہے, زبر زیر پیش ہم اس کو ساکن میں چینج کر دیں گے. اور یہاں مد عارض ہوگی, مد عارض ہے تو ہمیں اسے کتنا کھینچنا ہے, 2 4 6 حرکات تک کھینچ کر پڑھنا ہے. هذا الذي كنتم به تدعون. میں نے ایسا تو نہیں پڑھا نا, هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم, نہ اس طرح پڑھا, نہ تدعون, پھر سٹاپ کیا. دیکھیے سٹاپ کرنے کے ایٹیکیٹس ہیں وہ میں آپ کو بتا چکی ہوں. زبر زیر پیش, ٹو پیش کس میں چینج ہو جانی ہے, لاسٹ لیٹر کو ساکن کر دینا ہے. یہاں پر بس یہ یاد رکھنا ہے مد عارض ہو رہی ہے, یعنی 2 4 6 سیکنڈ تک اسے اسٹریچ کرنا ہے. هذا الذي كنتم به تدعون, and then میں نے اسٹاپ کیا, پاز لیا, and then میں نے نیو بریک لیا. قل أرأيتم, and then میں نے کنٹینیو کیا پڑھنا. اب آئیے یا کی ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں قرآن پاک سے. اگر اس کی ایگزامپل دیکھنی ہے تو قرآن پاک میں سورہ مریم ہے, آیت نمبر 37 میں ہے. قرآن پاک میں ہے مِن مشہد یوم عظیم. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یوم عظیم, من ہے, کیا ہے, میم کے نیچے ڈبل زیر کسرتین ہے. لیکن چونکہ ہم نے پڑھا ہے کہ مد عارض کیا ہے, کہ جب ہمیں کسی حروف مدہ کے بعد کسی وجوہات کی بنا پر, اب وہی سٹاپ سائن جب ہم سٹاپ کرتے ہیں, ان اگر ریزن سے ہم کسی جگہ اگر سٹاپ کرتے ہیں, وقف کرتے ہیں, تو وہاں پر مد عارض ہوگا. اور لاسٹ لیٹر کیا ہوگا, لاسٹ لیٹر کی کنڈیشن دیکھی جائے گی. کنڈیشن کیا, اب یہاں پر میم کے نیچے 2 زیر ہیں, اگر میم کے نیچے 2 زیر یا میم کے اوپر 2 پیش یا زبر زیر پیش فتح کسرہ ضمہ ہو, تو یہاں پر یہ میم ساکن ہو جائے گا. اٹ بیکمس ا جزم, ساکن ہو جائے گا, سکون ہو جائے گا, میم کے اوپر ساکن سائن آ جائے گا, جزم سائن آ جائے گا. اب یہاں پر مد عارض ہوگی, اور مد عارض اگر ہوگی تو ہمیں کتنا اسٹریچ کرنا ہے, 2 4 6 حرکات تک اسٹریچ کرنا ہے. اٹ مینس 2 حرکت از اکول ٹو 2 سیکنڈ, 4 حرکت 4 سیکنڈ, 6 حرکت 6 سیکنڈ, ہمیں اس کو اتنا اسٹریچ کرنا ہے. اب یہاں پر مِن مشہد یوم عظیم, اگر میں یہاں پر سٹاپ نہیں کرتی ہوں, عظیم من پڑھتی ہوں, تو پھر مجھے عظیم من کے بعد سٹاپ نہیں کرنا. وہاں پر گول دائرہ سمبل آف وقف آپ دیکھ سکتے ہیں, اسمال سرکل جو آیت ختم ہونے کی نشانی ہے. اگر میں وہاں پر سٹاپ نہیں کرتی ہوں تو پھر مجھے ایز اٹ از عظیم من پڑھنا ہوگا. اور نیکسٹ جو ورس ہے, جیسے فار ایگزامپل نیکسٹ ہے اسمع بہم مِن مشہد یوم عظیم اسمع بہم, مجھے اسی طرح کنٹینیو کرنا پڑے گا. لیکن کیونکہ وہاں پر گول دائرہ ہے, اسمال سرکل ہے, آیت ختم ہونے کی نشانی ہے, تو وہاں پر اگر میں سٹاپ کرتی ہوں اس کی وجہ سے, تو یہاں پر مد عارض ہوگی, اور میم جو ہے اس کے اوپر جزم سائن آ جائے گا. تو یہاں پر کیا ہو جائے گا, مِن مشہد یوم عظیم. اب یہاں پر جو عظیم ہے, اب مجھے یہاں پر کتنا کھینچنا ہے, 2 4 اور 6 حرکات تک اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے. دیکھیں آسان الفاظ میں اگر ہم سورۃ الفاتحہ کی بات کرتے ہیں, جو کہ الحمدللہ تمام مسلمانوں کو یاد ہوتی ہے اور وہ نمازوں میں پڑھتے ہیں, تو سورۃ الفاتحہ کے جو فرسٹ ورس ہے الحمدللہ رب العالمین, اب آپ نے اکثر یہ سنی ہوگی تلاوت کہ عالمین پڑھتے ہیں, ہم یہاں پر میم کو بہت کھینچ کر پڑھتے ہیں. صحیح, اب یہاں پر جب میم کو کھینچ کر پڑھتے ہیں تو یہاں پر بھی کیا ہے, مد عارض ہے. یہاں پر بھی کتنی کھینچنا ہے, مد عارض ہے, تو 2 4 اور 6 حرکات تک کھینچ کر پڑھنا ہے. 2 4 6 سیکنڈ تک اسے اسٹریچ کر کے پڑھنا ہے. اب یہی ریزن ہے کہ اسے کھینچ کر پڑھا جاتا ہے. اور بس ایک بات آپ نے اپنے مائنڈ میں یہ بات رکھنی, اور اپنی عادت جو بھی آپ بنائیں, اگر 2 حرکات کے بنا رہے 2 کے بنائے. اب یہ نہیں نا کسی نے, آپ نے اگر 2 حرکات ایک آیت میں مد عارض ہو رہی ہے 2 حرکت تک کھینچ لیا, اور نیکسٹ میں مد عارض ہو رہی ہے آپ نے 4 حرکت تک کھینچ لیا, اور نیکسٹ میں اگر مد عارض نیکسٹ آیت میں اگین مد عارض اگر ہو رہی ہے آپ نے 6 تک کھینچ لیا. ایسا نہیں ہوتا.
आपको कोई भी अपनी एक आदत बनानी है, कॉन्स्टेंटली आपको वही पढ़ना है। अगर 2 पढ़ रहे हैं तो आप सारी आयतों में 2 ही पढ़ेंगे, अगर 4 ये इट्स अप ये आपके अपने ऊपर है। बस हमारे पास ये ऑप्शन है कि इसको 2, 4 और 6 हरकत तक खींचकर पढ़ सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये मदआरिस बहुत अच्छी तरह समझ आ गई होगी। अगर आपको अभी भी एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है तो आप इस वीडियो को रिवाइंड करें और दोबारा देखें और ख़ुद भी कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ें, अपने बच्चों को भी कुरान पाक तजवीद के साथ पढ़ाएं। अल्लाह पाक हमें कुरान पाक को सही मायनों से पढ़ने वाला और इस पर अमल करने वाला बनाए। आमीन। जज़ाकिल्लाह। माअस्सलाम।